आगाह करेंगे। सिक्योरिटी फोर्सेस और दहशत गर्दों के दरमियान शदीद फायरिंग का तबादला। ISPR के मुताबिक अफगान हदूद से दहशत गर्दों का चित्राल सरहद पर पाकिस्तानी चेक पोस्टों पर हमला किया गया। चित्राल के इलाके कैलाश में पाक अफगान सरहद पर दहशत गर्दों की जानिब से 2 फौजी चौकियों पर हमला किया गया। फायरिंग के तबादले में 12 दहशत गर्द हलाक और बड़ी तादाद में दहशत गर्द जख्मी हो गए। फायरिंग के तबादले में पाक फौज के 4 बहादुर जवान शहीद हो गए। पाकिस्तान और अफगानिस्तान के हवाले से आज अगेन अच्छी खबरें नहीं आ रही। 2 बड़े वाक़यात हुए हैं। एक तोरखम बॉर्डर पर पाकिस्तान और अफ़गान जो सिक्योरिटी फोर्सेस हैं उनके दरमियान फायरिंग का तबादला हुआ है और जो तोरखम बॉर्डर है उसको आर्जी तौर पर बंद कर दिया गया है। दूसरा वाक़या कलअदम तहरीक तालिबान पाकिस्तान की तरफ से एक बहुत बड़ा दावा सामने आया और आगाज़ इस वक्त जो पाकिस्तान को चैलेंजेस हैं वो क्या हैं, और अगेन दुश्मन तो वहाँ पे मौजूद है, ज़ाहिर है जो साजिशें हैं वो भी अपनी जगह जारी रहती हैं, लेकिन पाकिस्तान को दरपेश चैलेंजेस और उनका हल क्या है? ISPR का कहना है कि उम्मीद है अफगान अबूरी हुकूमत पाकिस्तान के खिलाफ दहशत गर्दी की कार्रवाइयों के लिए अफगान सरजमीन इस्तेमाल नहीं होने देगी। ISPR के मुताबिक दहशत गर्दों की बड़ी तादाद ने जदीद असलहे के साथ चित्राल के इलाके कैलाश में पाक अफगान सरहद पर मौजूद 2 फौजी चौकियों पर हमला किया। कलअदम तहरीक तालिबान पाकिस्तान के एक सीनियर कमांडर और उनके तर्जुमान ने आज ये दावा किया कि तकरीबन सुबह 4 बजे उन्होंने चतराल जो कि अब खैबर पख्तूनख्वा का एक ज़िला है और जो अफ़गानिस्तान का सूबा कुन्नड़, नूरिस्तान और बदख्शां है उसके साथ उसकी सरहदें मिलती हैं। उनका ये दावा है TTP का कि उन्होंने एक जो कहा है कि ग्रैंड ऑपरेशन लॉन्च किया है और सरहद को क्रॉस करते हुए कई जो वहाँ के गांव हैं, कई जो देहात हैं चित्राल के उन पर उन्होंने कब्ज़ा कर लिया है। अगर इसमें आई थिंक 10% भी बात सच्ची है कि अगर चित्राल की तरफ से अब TTP जो है वो एक कोशिश कर रही है कि वहाँ पर सरहद को क्रॉस करने की और वहाँ पर इलाकों को कब्ज़ा करने की, तो ये एक अलार्मिंग सिचुएशन है क्योंकि बाकी जो साबका कबायली इलाके हैं वहाँ पर हमने देखा कि हालिया महीनों में जो TTP के वाक़यात में बहुत तेज़ी से इजाफा हुआ, लेकिन उन वाक़यात में इजाफे के बावजूद ये बात भी अपनी जगह पे मौजूद है कि अभी तक TTP का पाकिस्तान के जो माजी में रहा है किसी भी इलाके के ऊपर उस तरीके से बाज़ाब्ता तौर पर कंट्रोल नहीं है, जो कि वो तवातुर से कोशिश कर रहे हैं कि कम से कम जो साबका कबायली इलाके हैं जो माजी में उनका वहाँ पे कब्ज़ा रहा तो उसको दोबारा उस कब्ज़े को वो बहाल करवा सके, लेकिन अभी तक उनको उस तरीके से कामयाबी नहीं मिली। बट एक चीज़ जो TTP के दावे हैं उससे एक चीज़ ज़ाहिर होती है कि उनकी इंटेंशन बड़ी क्लियर है कि वो साबका कबायली इलाके हों या फिर ये चतराल का जो इलाका है वहाँ पर, इसका मतलब है कि आज अगर उनको कामयाबी नहीं भी मिली तो वो एक कोशिश कर रहे हैं कि किसी तरीके से वहाँ पर कब्ज़ा करें, और जिस तरीके से उन्होंने ये दावा भी किया। अब ये जो चतराल का इलाका है माजी में भी इस लिहाज से ख़बरों में रहा है कि यहाँ पर मिलिटेंट्स की प्रेजेंस रही है इवन आफ्टर 9/11 अटैक्स। जब उसामा बिन लादेन की तलाश थी अमेरिका को और बाकी दुनिया को, तो एक आध वीडियो जो मंजर-ए-आम पर उसामा बिन लादेन की एमन अल-ज़वाहिरी के साथ भी सामने आई, तो कहा यह जाता है कि चतराल और अफ़गानिस्तान के जो सरहदी इलाका है उसके दरमियान जो इलाका था उसी में वो वीडियो जो है वो शूट की गई थी, और जो अमेरिका है या जो बाकी दुनिया की ताकतें हैं वो उसामा बिन लादेन को इस एरिया में भी तलाश करती रही हैं। तो इसका मतलब ये हुआ कि ये इस इलाके में मिलिटेंट्स की माजी में प्रेजेंस ज़रूर रही है, तो कि बाद में पाकिस्तान ने जो ऑपरेशंस किए वो साबका कबायली इलाके हों या जो इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन हो, तो काफ़ी हद तक पाकिस्तान को कामयाबी हासिल हुई। वो जो इंफ्रास्ट्रक्चर था वो तबाह हुआ, लेकिन अब दोबारा से TTP ये जो दावा कर रही है या कोशिश कर रही है कि इन इलाकों पर कब्ज़ा किया जाए, ये बात डेफिनेटली एक अलार्मिंग सिचुएशन है और अगेन उस बात की रीइंफोर्समेंट है कि कैसे अफ़गान तालिबान के आने के बाद अगस्त 2021 में जब दोबारा इक़्तिदार में आए थे, TTP कमज़ोर होने के बजाय एक दफ़ा फिर जो है वो सर उठा रही है। और जो कुन्नड़ का इलाका है ये वो इलाका है, ये सूबा है अफ़गानिस्तान का
جہاں پر TTP کی ایک بہت بڑی پریزنس موجود ہے، اور جو لوگ اس علاقے سے واقف ہیں یا افغانستان کے اندر جو TTP کی موومنٹ پر نظر رکھے ہوئے ہیں، ان کا یہی کہنا ہے کہ پورے گاؤں کے گاؤں جو ہیں ان جو سرحدی علاقے ہیں پاکستان کے ساتھ جو جڑے ہوئے ہیں، ان میں TTP کی پریزنس موجود ہے. نہ صرف ان کے جو ملیٹنٹس ہیں، ان کی جو فیملیز ہیں وہ بھی موجود ہیں، اور وہاں پر جو افغان طالبان ہیں، جیسے ہم پاکستان میں جو افغان نیشنلز ہیں ان کو مہاجرین کہتے ہیں، تو افغان طالبان بھی جو TTP کے لوگ ہیں ان کو پاکستان کے مہاجرین کہتے ہیں. لیکن یہ بھی حقیقت ہے کہ ان مہاجرین میں ایک بہت بڑی جو تعداد ہے وہ کالعدم تحریک طالبان پاکستان کی ہے، اور افغان طالبان کے اقتدار میں آنے کے بعد یہ بات بھی اپنی جگہ پہ موجود ہے کہ ان لوگوں کو ایک کھلی چھٹی ہے اور یہ فریڈم کے ساتھ وہاں پر موو کر رہے ہیں. باوجود بارڈر پر ہوا ہے تورخم، آپ کو پتہ ہے کہ ون آف دا کی کراسنگ پوائنٹ ہے، وہ دونوں ملکوں کے درمیان تجارت ہو یا پھر لوگوں کی آمد و رفت ہو، اور پاکستان اور افغان جو بارڈر فورسز ہیں ان کے درمیان جھڑپیں ہوئی ہیں، اور ان جھڑپوں کی جو وجہ ہے وہ یہ بتائی جا رہی ہے کہ جو افغان حکام ہیں وہ جو سرحد سے متصل کوئی نئی پوسٹ جو ہے اس کا قیام عمل میں لا رہے تھے. حالانکہ جو ذرائع کا یہ کہنا ہے کہ دونوں ملکوں کے درمیان اب یہ SOP ہے کہ وہ کوئی بھی جو اس طرح کی پوسٹ ہے وہ بغیر دوسرے ملک کی اجازت سے وہ تعمیر نہیں کریں گے. لیکن پاکستانی حکام کا کہنا ہے کہ جو افغان کے حکام ہیں وہ پاکستان کی اجازت کے بغیر غیر قانونی طور پر اس سرحدی علاقے میں وہ پوسٹ کی تعیناتی کر رہے تھے، جس سے دونوں ملکوں کے درمیان جھڑپیں شروع ہوئیں. اور ابھی تک کی رپورٹ کے یہ جو کی کراسنگ پوائنٹ ہے پاکستان اور افغانستان کے درمیان وہ عارضی طور پر بند تھا. لوگوں کی نقل و حمل جو ہے وہ بھی رک گئی تھی. دیکھیں، میرے خیال میں 5 پہلو ہیں اور 5 سبق ہیں جو کہ 1965 کی جنگ سے ہمیں حاصل ہوتے ہیں، جو آج کے چیلنجز سے بھی نمٹنے کے لیے میں سمجھتا ہوں سب سے کرٹیکل ریکوائرمنٹ ہے قومی سطح پہ. پہلی بات جو سب سے امپورٹنٹ ارشاد صاحب نے کی، میں اس کو آگے بڑھاؤں گا، اور سب سے امپورٹنٹ بات یہی ہے کہ دیکھیں وہ جو جنریشن تھی جس نے 1965 میں ہم سے 5 گنا بڑے دشمن کے دانت کھٹے کیے اور اس کا غرور خاک میں ملایا، وہ جنریشن تھی جو کہ تحریک پاکستان میں شریک تھی. تو ان کا جو کمٹمنٹ تھی نا، جس نے ملک بنایا ہے وہی اس کو بچانے کے لیے ہر قربانی سے دریغ نہیں کرے گا، سر دھڑ کی بازی لگا دے گا. ایک تو کمٹمنٹ ہے. دوسری چیز یہ کہ دیکھیں اس وقت کی جو قومی قیادت تھی اور قوم تھی اور فوج تھی، اس میں کسی قسم کی کوئی تفریق نہیں تھی. وہ یکجان 2 قالب تھے. اگر ہمارے افواج سرحدوں پہ اپنی قربانیاں دے رہی تھیں، اگر ہمارے پائلٹ فضا میں دشمن کو ناکو چنے چبوا رہے تھے، یا ہماری بحریہ دوارکا پہ بھارتی جو بیسز ہیں ان کو تباہ کر رہی تھی، تو ہمارا میڈیا ہو، ہمارے جرنلسٹ ہوں، ہمارے فنکار ہوں، ہماری قوم جو ہے، ہمارے اسٹوڈنٹس ہوں، وہ جس انداز میں بھی ان سے ہو سکتا تھا وہ فوج کے ساتھ ایک سیسا پلائی دیوار بن کے کھڑے تھے. یہ دوسرا پہلو ہے. تیسرا پہلو یہ ہے کہ obviously جو ہماری افواج تھیں ان کا جذبہ جہاد اور جذبہ شہادت کی تو دنیا میں آج بھی نظیر نہیں ملتی ہے. وہ ڈیفینیٹلی وہ سر دھڑ کی بازی لگاتے تھے. چوتھا پہلو جو تھا، جو بتانا ضروری ہے، کہ دشمن کی عددی اور مادی برتری ہمارے اوپر 5 گنا زیادہ تھی، لیکن اس نے ہماری افواج اور ہماری قیادت کو بالکل مروب نہیں کیا.